अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आसान कुरान कोर्स जो है वो जारी है और हमारी ज़ूम के ऊपर भी ऑनलाइन क्लास होती है। आज की जो वीडियो है हमारी बेसिकली हमारी जो हर फ्राइडे को ज़ूम की क्लास है, ये उसका हिस्सा है। अगर आप चाहें तो आप डायरेक्ट मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाल दूँगा, जो आप प्रॉपर वीडियो देख सकते हैं। हो सकता है बीच में से आपको कुछ वॉइसेज़ जो हैं वो आ रही हों क्योंकि ये लाइव क्लास है, तो मैं उसके लिए माज़रत चाहता हूँ। मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि हमारे इस चैनल के ऊपर आपको आसान कुरान ग्रामर की भी एक प्लेलिस्ट मिलेगी। उसके अलावा हमारे एक दर्स कुरान की प्लेलिस्ट मिलेगी, जिसमें वो लोग जिनके पास टाइम नहीं है इस कोर्स को करने का, तो वो खाली वहाँ से कुरान पाक के दर्स की वीडियोज़ देख सकते हैं। और उसके अलावा जो आसान कुरान कोर्स की प्लेलिस्ट है, उसमें आपको सूरह फ़ातिहा से तमाम लेक्चर्स मिलेंगे। तो आइए चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ, जिससे हम अल्फाज़ की पहचान करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, आपने अगर गौर किया हो तो हमारे 2 पारे जो हैं वो तकरीबन मुकम्मल हो गए और अब हम जो है वो तीसरा पारा जो है उसको का आगाज़ कर रहे हैं और ये जो 2 पारे हैं, ये बेसिकली आप हम इस वक़्त 85th पेज पर हैं, यानी कि आधी से ज़्यादा हम बुक जो है वो पढ़ चुके हैं और हमारे अभी सिर्फ़ 2 पारे मुकम्मल हुए हैं। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि आप इस वक़्त कुरान पाक के आधे से ज़्यादा अल्फ़ाज़ जो हैं वो आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह इस वक़्त जान चुके हैं और इनकी आपको पहचान जो है वो आपको हो चुकी है। जी, ऑलराइट जी। हम आगाज़ करते हैं। जिस अहमद आईडी से प्लीज़ आप पढ़ना शुरू कीजिएगा। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यफ़अल वो यफ़अलु वो करता है, मा जो युरीदु वो चाहता है। ला नहीं बैउन कोई तिजारत होगी। ला नहीं खुल्लतुन कोई दोस्ती। ला आप नहीं बताएँ कि ये खुल्लतुन कोई ला दोस्ती। कुल्लतुन ये उर्दू में कहाँ पे इस्तेमाल होता है या हम इसको कैसे याद रख सकते हैं? खुल्लतुन नहीं मायने नहीं आ हज़रत रहा। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का लक़ब क्या था? खलीलुल्लाह जी। जी, खलीलुल्लाह। खलीलुल्लाह दोस्त, खलीलुल्लाह क्या था कि अल्लाह के दोस्त। तो अल्लाह ला के दोस्त, खुल्लतुन ना ना दोस्ती दोस्ती काम का है। काम है, खलील से। अल जी, अल हय्यु ज़िंदा है, अल क़य्यूम कायम रखने वाला है। ला नहीं ताख़ुज़ुहु ला नहीं ताख़ुज़ुहु उसको नहीं पकड़ती। सिन्नतुन ऊँघ। ला नहीं नौमुन नींद। यशफ़उ वो सिफ़ारिश करेगा। ला नहीं युहीतूना वो नहीं घेर सकेंगे। वो ला नहीं युहीतूना वो नहीं घेर सकेंगे। ठीक है, इहाता से है, इहाता मतलब ये इहाता एक करना, आता कि वो नहीं इहाता कर सकेंगे या वो नहीं घेर सकेंगे। जी, ठीक है। नहीं सुना कोई और अहाता ये जो कर नौम सकता। है, ला नौम नौम जो है नींद जिसके मायने आपने बताए, इस वर्ड को याद करने के लिए हम कैसे इसको याद रख सकते हैं कि ना भूलें बिल्कुल? हाँ, जी, फजर की अज़ान में अगर आपने हमारा गौर किया जी, हो, जी, जी। सलातो खैरुम सलातुल मिनन खैरुम नौम। मिनन नौम। खैरुल मिनन नौम। जी, जी, ये फजर की अज़ान में हम नमाज़ रोज़ाना नींद ये से लफ्ज़ बेहतर, सुनते हैं कि नमाज़ जो है वो नींद से बेहतर है। नींद से बेहतर। जी, प्लीज़ जी, पढ़िएगा आगे। और नीचे ये होगी आपकी लाइन, ऑलराइट। नहीं अगली ला सामने वाली एक भी एक तरफ से आप ही पढ़ें। ला युदहु नहीं इसको सिखाती। हिफ्ज़ुहुमा उन दोनों की हिफाजत। ऑलराइट, ला युहितूना नहीं वो घेर सकेंगे और ला यऊदु वो नहीं इससे जीत सकता है। नहीं ऑलराइट, हम सका। हमदान टी नेक्स्ट आप पढ़ लें प्लीज़, जी। इसके हिफ्ज़ुहुमा से। बिस्मिल्लाहिर्रहमान जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिफ्ज़ुहुमा इन दोनों की हिफाजत से। अल अलिय्यु बुलंद है। ला इकराहा ज़बरदस्ती नहीं है। अर रुश्दु हदायत। अल गनी अल गय्यी गुमराही। अर रुश्दु हदायत अल गय्यी गुमराही। बित्वागूती शैतानों के साथ। इस नमसा का पकड़ लिया। ये उर्वती अलगई उर्दू में कहाँ पे आएगा? अलगई जो है ये कहाँ पे आएगा? गुमराही अल गय्यी। जैसे बगावत भी होता है ना, बागी जी, हो जी। जाना, बागी को भी कह सकते हैं आप। गुमराह जी, गुमराह जी, गुमराह, बागी। गुमराह जी, जी पढ़िएगा, बित्तागूती। बित्वागूती शैतानों के साथ। इस नमसा का पकड़ लिया। उर्वती गिरा। अल लन अल अल वुस्का मजबूत। लन फिसामा ना वो टूट सकेगा। युखरिजुहुम वो उनको निकालता है। औलियाहुम उनके दोस्त। ऑलराइट जी, वली इनमें से मेरे ख्याल दोस्त। हाँ जी, में लन फिसामा ना वो टूट सकेगा, युखरिजुम जी, वो उनको कौन लिया निकालता है। उनके दोस्त। औलियाहुम उनके ठीक है, दोस्त। वली से ठीक है। ये जो है लिया। उर्वतिन गिरा जो है, ये है ना, जैसे वात असीमु बिहब्लिल्लाहि, जी, वहां जी, उसके बाद की रस्सी आयत है। जी, रस्सी उर्वतिन रस्सी गिरा। जी, रस्सी को थाम रख हो रहा था। नहीं नहीं, उर्वा तो ये तो मैं बता रहा हूँ कि उस मुकाम पे जहाँ पे ये आयत आई है उसके बाद की आयत के लफ्ज हैं। अच्छा, अच्छा, अच्छा। जी, जी प्लीज सिस्टर इफ़त आप नेक्स्ट पेज पढ़िएगा।
آپ کس سے مجھ سے کہہ رہے ہیں؟ سسٹر رفت ہینڈ کنہوں نے الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حاجہ جھگڑا کیا فبہتا پس وہ حیران رہ گیا مرہ وہ گزرا یہ فبی خاویتن اردو میں کہاں پہ استعمال ہوگا بتائیں گے آپ ذرا؟ مرہ نہیں، براوت فبو ہتا جو ہے اس کے معنی ہے پس وہ حیران رہ گیا، یہ اردو میں کہاں پہ استعمال ہوتا ہے؟ فبہتا مبہوت ہو گیا، مبہوت کا ورڈ اردو میں استعمال مشکل اردو ہے، مشکل اردو ہے مشکل جی ہے، ہاں مبہوت جی ثقیل اردو میں آ رہا ہے۔ جی مرہ وہ گزرا خاویتن گر پڑی تھی عروشن چھتیں عرش یا چھتیں عرش سے عروشن چھتیں میاتا آمن 100 سال کم لبستا تو اس میں کتنا سے ٹھہرا دیا 100 کون سا ہے؟ یہ جو میاتا آمن ہے اس میں سے 100 کون سا ہے اور سال کون سا ہے؟ آمن سال ہے تو ٹھیک میاتن ہے 100 100 آمن سال صحیح کو کہتے ہیں۔ جی ہاں بالکل کم لبستا تو کتنا ٹھہرا دیا لبس تو میں ٹھہرا رہا لم یتسنہ وہ سڑی نہیں ہے ہمارن گدا الازام ہڈیاں ننشزوہا ہم ان کو جمع کر دیں گے ماشاء اللہ اربعاتم من الطیر آرنی مجھے دکھا دے اولم لسٹ 2-3 سے پڑھواتا ہے، پھر اس پہ سے ٹیسٹ ہوتا ہے مشکل الفاظ کا۔ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ اولم تومن کیا تو یقین نہیں رکھتا لیطمئن تاکہ مطمئن ہو جائے خذ تو پکڑ لے اربعاتم من الطیر 4 پرندے 4 من الطیر پرندے فسرہن الیکا پھر تو ان کو اپنے سے مانوس کرے اجعلو تو ڈال دے جزءن ٹکڑے ادعوہن تو ان کو بلا یاتین کا سایہ تیرے پاس دوڑے ہوئے آئیں گے جبل پہاڑ حبتن دانا۔ چلیں جزاک اللہ۔ یہاں پہ ہمارا یہ سیشن تو مکمل ہو گیا۔ سسٹر نسیم آپ نے ہینڈ ریز جو کیا ہے وہ لیٹ کیا ہے، تو اب نیکسٹ کلاس میں آپ سے میں سنوں گا، اس لیے میں کہتا ہوں ٹائم پہ ہینڈ ریز کر دیا کریں تاکہ میرے لیے بھی آسانی ہو۔ تو یہ جو آج کے ابھی یہ جو آئی تھی، میں تھوڑا سا اس پیج میں 1-2 ورڈ ہیں اس پہ میں روشنی ڈال دیتا ہوں کہ ارینی، یہاں پہ دیکھیں نا، ارینی کا را کا مطلب ہو گیا دیکھنا، اور نی مجھے دکھا۔ اور اسی طریقے سے جو اربع منت تیر، اربع کہتے ہیں 4 کو، اور جیسے نا طائر لاہوتی، اس رس سے موت اچھی جس رس سے آتی ہے پرواز میں کوتاہی، تو یہ تیر جو ہے یہ پرندے کو کہا جاتا ہے۔ اور اسی طریقے سے جو یہ ورڈ ہے فسرحن الیکا، پھر تو ان کو اپنے پاس سے مانوس کر لے، مانوس کرنا الیکا اپنے پاس سے، اور فسرحن ان کو فسرحن مانوس کر لے، یاد رکھنے کا تھوڑا سا لفظ مشکل تھا۔ اور اس کے بعد جبل کہتے ہیں پہاڑ کو، اور حبہ کہتے ہیں دانا کو، یہ بھی اردو میں دونوں ورڈ استعمال ہوتے ہیں۔ تو الحمدللہ ہمارا یہاں پر آج کا سیشن جو ہے وہ مکمل ہوتا ہے۔ انشاءاللہ پھر نیکسٹ کلاس میں ملاقات ہوگی آپ لوگوں سے، تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ سب کے لیے، ہم سب کے لیے آسانیاں کرے اور صحت تندرستی عطا فرمائے۔ تو اوکے جی، انشاءاللہ کوئی چیز پوچھنا چاہ رہے ہیں تو پوچھ لیں، میں کلاس کو آف کر رہا ہوں۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی، تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اور آپ لوگوں سے یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کہ اس پلیز ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں، اور جو لوگ بعد میں یوٹیوب پہ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو ان سے یہ بھی میری ریکویسٹ ہوگی کہ آپ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور اپنے کمنٹس بھی ضرور دیا کریں، کیونکہ آپ کے کمنٹس سے جو ہے وہ کافی رہنمائی ملتی ہے، اور دوسرے لوگوں کو بھی آپ کے آراء کے بارے میں جو ہے وہ پتہ چل سکے گا۔ تو بہت شکریہ جی، تھینک یو ویری مچ۔ انشاءاللہ نیکسٹ فرائیڈے کو ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔